बहुत शुक्रिया आपका। और नाज़रीन, कराची वालों के लिए एक के बाद एक मुश्किल तैयार। डेयरी फार्मर्स ने दूध की कीमतों में 10 रुपए फी लीटर मनमाना इजाफा कर दिया। दूध के सरकारी नर्ख 94 रुपए फी लीटर मुकर्रर होने के बावजूद कई इलाकों में दूध 120 रुपए फी लीटर फरोख्त होने लगा है। कीमतें आसमान पर पहुंचने से शहरियों के लिए दूध का हुसूल मुश्किल हो गया है। डेयरी फार्मर्स एसोसिएशन का कहना है भैंसों और चारे की कीमतें बढ़ चुकी हैं, जिसकी वजह से दूध की कीमत में इजाफा नागुज़ीर है। कराची वालों के लिए एक के बाद एक मुश्किल तैयार है। इस पर बात करते हैं अपने नुमाइंदा फयाज यूनुस से। फयाज, ये कहा जा रहा है कि चारे की कीमतें बढ़ चुकी हैं। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं सदर में मौजूद हूँ। कराची में एक मरतबा फिर दूध की कीमतों में अचानक इजाफा कर दिया गया है। जो सरकारी प्राइस है उससे 26 रुपए ऊपर जो है वसूल किए जा रहे हैं। सरकारी कीमत जो है 94 रुपए है, लेकिन कराची में हर जगह जो दूध की कीमत है वो 120 रुपए में जो है फरोख्त किया जा रहा है। जो शहरी हैं वो कहते हैं कि अगर दूध की कीमत के बारे में दुकानदारों से बात करें तो वो कहते हैं कि 120 रुपए में खरीदना है तो खरीदो, नहीं तो कहीं और चले जाओ। शहरियों का कहना है कि पहले जो है कीमत 110 रुपए थी, उसके बाद अचानक जो है 4 रोज के दौरान जो है ये कीमत बढ़ा दी गई है। ताहाल जो है कमिश्नर कराची समेत दीगर हुक्काम ने दूध की बढ़ती हुई कीमतों पर जो है नोटिस नहीं लिया और इन दुकानदारों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की। शहरियों का कहना है कि इंतजामात फौरी तौर पर किए जाए। कमिश्नर कराची समेत जो तमाम तर डीसीज हैं, असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं, वो क्रैकडाउन करें और जो दूध की कीमतों में इजाफा किया जा रहा है इसको फौरी तौर पर जो है वापस किया जाए। जो दुकानदार हैं ये कहते हैं कि हमें पीछे से दूध महंगा मिल रहा है, जिसकी वजह से हम दूध आगे जो है महंगा फरोख्त कर रहे हैं। जी सही, फयाज यूनुस हमारे साथ रहेगा। इस पर डेयरी फार्मर्स का मौक़िफ़ जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डेयरी फार्मर्स एसोसिएशन के सदर शाकिर गुजर साहब। शाकिर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा, कराची में आए रोज दूध की कीमत में इजाफे की वजह क्या है और इसे कंट्रोल कैसे किया जा सकता है? देखें जी, आए रोज तो नहीं, कम से कम 1 साल बाद ये दूध की कीमतों में इजाफा किया जा रहा है। और जाहिर सी बात है कि दूध की कीमतों में जो अवामिल कार फरमा होते हैं कीमतें बढ़ने में, वो उसके इनपुट्स हैं। इनपुट्स की कीमतें बढ़ गई हैं तो दूध की कीमतें भी बढ़ गई हैं। इनपुट्स की कीमतों का कंट्रोल कौन संभालेगा? सवाल तो ये पैदा होता है क्योंकि सारा बोझ तो आवाम पर है। बहुत अच्छा सवाल है जी। देखें, आपने सवाल किया कि जी कैसे इसकी कीमतें कम कंट्रोल होंगी। जैसे दूध की कीमतों को कंट्रोल किया जा रहा है, ऐसे ही इनपुट की कीमतों को भी अगर कंट्रोल कर लिया जाए तो दूध की कीमतें कम हो जाएंगी। और जो 2 साल पहले दूध की कीमतों में नोटिफिकेशन किया था, 2.5 साल पहले कमिश्नर कराची ने, और वो सिंध हाई कोर्ट के अहकामात पे था। और उसके बाद ये तय हुआ था कमिश्नर कराची से कि जी दूध हर 3 माह बाद इन्फ्लेशन रेट के मुताबिक दूध की कीमतों में या तो कमी की जाएगी या बेशी की जाएगी। पर कमिश्नर कराची ने आज तक एक भी मीटिंग कॉल नहीं की। तो बहुत जरूरी है हम ये समझ लें कि जी दूध के इनपुट्स की कीमतों को कम करें। और दूसरा एक तरीकाकार और है दूध की कीमतें कम करने का, हमारे चारों महकमा लाइव स्टॉक को और वफाक को भी काम करना होगा। वफाक की बहुत सी पॉलिसीज ऐसी हैं जिसकी बुनियाद पे दूध की कीमतें ऊपर जा रही हैं। सबसे अहम चीज उसमें यह है कि चोकर की एक्सपोर्ट, भूसे की एक्सपोर्ट, अल्फाल्फा हे की एक्सपोर्ट और दीगर जो रोड ग्रास की एक्सपोर्ट, जो दूध के पैदावार में जो अजनास शामिल हैं उनकी एक्सपोर्ट को बंद कर दिया जाए। मलेशिया की तरह फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स किए जाएं जिसकी बुनियाद पे जो अजनास हैं, जो वंडा क्वालिटी अजनास हैं, जो कि पोल्ट्री और दूध और गोश्त की पैदावार में जिनका इस्तेमाल होता है, उन अजनास को सस्ता किया जाए, फार्मर्स को फैसिलिटेट किया जाए। या एक और भी तरीकाकार है कि फार्मर को एजुकेट किया जाए, अपने जानवर की दूध देने की एफिशिएंसी को बढ़ाया जाए, जैसे कि ब्राजील ने किया, जैसा कि अमेरिका ने किया, जैसा कि ऑस्ट्रेलिया ने किया, जैसा कि नीदरलैंड ने किया। तो उनका जानवर एक 100 लीटर दूध दे रहा, हमारा। अगर साहब हमारे साथ रहिएगा। हलीम आदिल शेख साहब ने हमें ज्वाइन किया है, रहनुमा तहरीक इंसाफ में। हलीम आदिल शेख साहब, जिस तरह से शाकिर गुजर साहब कह रहे हैं कि इनपुट्स की कीमतों को कंट्रोल करना चाहिए, सवाल ये पैदा होता है कि दूध की कीमत का बढ़ जाना डायरेक्टली तौर पर अवाम पर बोझ पड़ता है। किसको कसूरवार ठहराते हैं? वो कहते हैं कि हमारे साथ कोई मीटिंग ही नहीं करता, हमारे साथ कोई बैठता नहीं है, हल तलाश नहीं करता। देखिए, मैं समझता हूँ कि जहाँ तक कराची का एक बहुत बड़ा इशू है ये दूध की कीमतें, तो सबसे पहले कमिश्नर कराची और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का ये जिम्मेदारी है कि इनके साथ बैठें और इस पर कंट्रोल करें। और अगर इनके कोई मसाइल है तो उसको हल कराना गवर्नमेंट का काम है और प्रोविंशियल गवर्नमेंट का काम है। लेकिन ये नहीं है कि उसको छोड़ दिया जाए और दूध की कीमतें 120 रुपए पर पहुंच जाए, जो कि नाकाबिले
خرید ہے، مطلب بچوں کے دودھ تک ناقابل خرید ہے، ان کے مسائل میں مانتا ہوں بالکل ان کے ساتھ مسائل ہوں گے مہنگائی، لیکن اس کو پروونشل گورنمنٹ کسی جگہ اپنی ذمہ داری قبول کرنے کو تیار نہیں ہے، دودھ کی قیمتوں پر کسی قسم کا قاعدہ لانے کو تیار نہیں ہے، کچھ کرنے کو تیار نہیں ہے، اور یہ بڑا ظلم ہے۔ لوگ بیچارے اس وقت کورونا کے حالات میں معاشی حالات لوگوں کے ویسے بہت نیچے ہیں، بہت برے ہیں، لیکن اس کے باوجود اگر دودھ بھی 120 روپے پہ چلا جائے گا تو ذمہ داری کس کی ہے؟ حلیم صاحب، سوال یہ ہے کہ ذمہ داری قبول کون کرے گا؟ آپ نے تو کہہ دیا، آپ نے بجا فرما دیا کہ حکومت پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے، صوبائی حکومت پر، لیکن اس کو لے کر اس مسئلے کو حل کرنے کی طرف کیسے جائیں گے؟ نہیں جی، انشاءاللہ اس میں ہم بات کرتے ہیں، ہم کمشنر صاحب سے بات کرتے ہیں، پروونشل گورنمنٹ کو احساس دلاتے ہیں کہ بھائی کچھ یہ کام بھی کر لو، کچھ وہ کام جو آپ کے کرنے کے وہ بھی کر لو۔ نچلی سطح پر اگر مہنگائی ہوتی ہے تو وہ آپ کو پتہ ہے وہ اے سیز نے، مجسٹریٹ نے، کمشنر صاحب نے ریگولیٹ کرانی ہوتی ہے، یہ ہر صوبوں میں، یعنی ہر صوبے میں ان کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اب مہنگا کچھ ہو جائے، نیچے چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں، پھل مہنگے، فروٹ مہنگے، دالیں مہنگی، آٹا مہنگا، یہ نچلی سطح پہ جو مہنگائی ہوتی ہے وہ ضلعی ایڈمنسٹریشن کا کام ہوتا ہے، کمشنر کا کام ہوتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں سندھ گورنمنٹ کو 192 کا بہت بہت شکریہ، بہت اہم ایشو پہ آج آپ نے آواز اٹھائی ہے، بہت ہی اہم ایشو ہے، اور لیکن ہم تو پہلے ابھی KLXC کی مصیبت سے ہم نے کل میٹنگیں کر کے کوشش کی ہے کہ اس کو ریگولیٹ کریں۔ اس معاملے میں بھی چونکہ کراچی ہم سب کا شہر ہے، لیکن ہمارا اس لیے زیادہ ہے کہ مینڈیٹ ہمارے پاس ہے، اس لیے کہ کراچی والوں نے ہمیں ووٹ دیا ہے، کراچی والوں کو اگر دودھ بھی مہنگا ملے تو انشاءاللہ، چونکہ ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم تو متاثرین میں سے، جب بجلی بند ہوتی ہے تو ہم کراچی میں چونکہ ہمارا ووٹر متاثر ہے، ہم متاثر ہیں، کراچی کے نمائندے متاثر ہیں، تو انشاءاللہ اس ایشو کے اوپر ہم سمجھ سکتے ہیں کہ بہت زیادتی ہے، نیگلیجنس بھی ہے، اور لازمی بات ہے کہ جن لوگوں اس لیے وہ حکمران طبقہ یا وہ طبقہ، افسران طبقہ، کیونکہ ان کو 120 کا ملے، 420 روپے کا دودھ ملے، ان کی صحت پسند نہیں ہوتا، اثر پڑتا ہے غریب کی اس کے اوپر، عام آدمی کی صحت پر، کہ جب اسے 120 روپے کا دودھ ملتا ہے تو وہ قابل خرید نہیں رہتی ہے۔ باقی بڑوں کے لیے 120 کا ملے، 220 کا ملے، 320 کا ملے، 420 کا ملے، ان لوگوں کو فرق نہیں پڑتا ہے۔ تو انشاءاللہ ہم اس پر آواز اٹھائیں گے، بات کریں گے، کوشش کریں گے، اس مسئلے پر آواز اٹھانا ہوگی۔ حلیم عادل شیخ صاحب رہنما تحریک انصاف ہمارے ساتھ موجود تھے، جبکہ صدر ڈیری فارمر ایسوسی ایشن شاکر گجر ہمارے ساتھ موجود تھے۔ آپ کا شکریہ۔ ادھر حیدرآباد میں کیٹل فارمرز نے دودھ کی فی لیٹر قیمت میں 10 روپے کا اضافہ کر دیا۔ کیٹل فارمرز اب ڈیری مالکان کو دودھ 104 روپے فی لیٹر فراہم کریں گے، جس کے بعد دودھ کی قیمتوں میں 15 روپے تک کے اضافے کا خدشہ ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں حیدرآباد سے شیراز بھٹی۔ حیدرآباد کی عوام پر مہنگائی کا ایک اور بم گرنے کے لیے تیار۔ کیٹل فارمرز نے دودھ کی قیمت میں یکدم 10 روپے فی لیٹر تک کا اضافہ کر دیا ہے۔ کیٹل فارمرز اب دودھ 94 روپے کے بجائے 104 روپے فی لیٹر میں ڈیری مالکان کو فروخت کر رہے ہیں۔ ہم نے 104 روپے بڑھائے، ہم نے تو بہت کم ریٹ میں اپنے آپ کو رکھا ہوا ہے کہ عوام کو ابھی بھی ریلیف ملے، کہ لاک ڈاؤن اور اس حالات میں جو ہے عوام خوشحال رہے، تو یہ ہم نے اپنے آپ پہ سمجھو کہ ایک جبرن یہ ریٹ بڑھایا۔ 94 روپے ہم لیٹر میں دے رہے تھے، اب 10 روپے بڑھا کر 104 روپے کیا ہے، جو ہماری مجبوری ہے، اس وجہ سے ہم نے یہ ریٹ بڑھانا پڑا ہے۔ کیٹل فارمرز کا کہنا ہے کہ بھینسوں کے کھانے میں استعمال ہونے والے چارے، بھوسے اور دیگر اشیاء کی قیمتوں میں 60 سے 70% تک کا اضافہ ہو گیا ہے، جس کے بعد دودھ کی قیمت میں اضافہ کرنا ان کے لیے ناگزیر ہے۔ 60 سے 70% دانا مہنگا ہوا ہے، اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو ہے منڈیاں نہیں لگ رہی ہیں، بھینسوں کی منڈیاں نہیں لگ رہی ہیں تو ہم خرید نہیں پا رہے تو دودھ کی پروڈکشن جو ہے وہ کم ہو گئی۔ کیٹل فارمرز کی جانب سے دودھ کی قیمت میں اضافے کے بعد ڈیری مالکان کی طرف سے بھی دودھ کی فی لیٹر قیمت میں 15 روپے تک کا اضافہ متوقع ہے۔ شہریوں نے ضلعی انتظامیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شیراز بھٹی، 92 نیوز، حیدرآباد۔ اور ناظرین، عید قربان سے قبل سبزیوں کی قیمتوں میں بھی